औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सेशन नंबर 14, सूरह अल-बक़रा। लेट्स गो टू ओके जी। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-बक़रा आयत नंबर 75। और मैंने आपको बताया था कि ये हिस्सा सूरह अल-बक़रा का जो मुख्तलिफ किस्म के तर्ज अमल बनी इसराइल ने बरते हैं अल्लाह के पैगाम के साथ, और हमें इसलिए पढ़ाए जा रहे हैं ताकि हम उन गलतियों से अपने आप को बचा सकें, उन कोताहियों से, उन गफलतों से और ऐसे अमाल से जिनसे अल्लाह ताला के गज़ब को दावत दी उन्होंने। और एक लिहाज से वो एक उम्मत, पूरी की पूरी उम्मत आप समझें कि माज़ूल हो गई, हालांकि लाख लाख से ज़्यादा पैगंबर उनमें आए हैं और 3 आसमानी किताबें इस उम्मत में आई हैं जो बनी इसराइल है। आ क्या, फा पस। अब ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कलाम है, या जो भी हक की दावत दे रहा है उससे कलाम है कि देखो, आ क्या, फा पस, ता तुम, और फिर है त्वा मा आइन, त्वा मा आ। क्या तुम ये तवक्को रखते हो, क्या तुम ये तमा रखते हो? अफतत माऊना अन युमिनु, ये कि वो मान लेंगे, वो ईमान ले आएंगे, लकुम तुम्हारे लिए, वक़द काना, और कद ये तहकीक से साबित शुदा कि ये बात मालूम है, वक़द काना थे, फरीक़ुम मिनहुम एक ग्रोह इनमें से, यस्माऊना कलाम अल्लाह, यस्माऊना वो सुनते थे, कलाम अल्लाह अल्लाह का कलाम, सुम्मा फिर, युहर्रिफूनहु हा रा फा तहरीफ करना, उसको बदल देना। तहरीफ का मतलब ये है कि एक कलाम को ऐसे मैनिपुलेट करना और एक चीज को उठा के दूसरी जगह रख देना कि उसका मफहूम बदल जाए, उससे जो इंटरप्रिटेशन ली जाती है दीन के बारे में, या जो भी उसका मतन है, उसकी जो भी ग्रैंड इंटरप्रिटेशन है, वो बदल जाए। तो अल्लाह ताला यहाँ पे हवाला दे रहा है बनी इसराइल के आलिमों का कि वो अल्लाह का कलाम सुनते थे, सुम्मा युहर्रिफूनहु फिर वो उसमें तहरीफ करते थे, मिन बाद मा अक़लूहु बाद इसके जो उनकी अकल में आ जाता था, वहुम यालमून और वो जानते हैं। बड़ी खतरनाक बात है ये, अल्लाह के कलाम को सुन के उसमें कैसे तहरीफ की जा सकती है। इसकी मैं आपको 3 मिसालें दूंगी, और ये सब मिसालें कुरान से हैं, तो यहाँ जरा गौर से सुनने की जरूरत है। पहली मिसाल, कुरान में हुक्म है, कुरान में शराब की हुर्मत का हुक्म है, और एक हुक्म हमने अभी अभी सूरह अल बकरा में कुछ पहले पढ़ा है कि खमरा वल मैसरा, कि ये नशे की चीजें और ये मैसर जो है जुआ, आसानी से मैसर आने वाला माल, इसमें बहुत से नुकसान हैं तुम्हारे लिए और कुछ नफा भी है। ये एक आयत हमने अभी पढ़ी है। इसके बाद अगला मरहला शराब की हुर्मत का ये था कि सूरह अन्निसा में ये आयत आई कि वला तक़रबुस सलाता व अंतुम सुकारा, तुमने नमाज के करीब भी नहीं जाना जबकि तुम नशे की हालत में हो। तो ये एक मजीद पाबंदी लग गई, और मैंने आपको बताया था कि शराब एक एडिक्टिव ड्रग है, उससे उसमें लोग ऐसे मुब्तला होते हैं कि उनको वो छोड़ना मुश्किल होता है। तो इसका हुक्म दर्जावार आया है। अब हमारे बहुत से
हमारे मुसलमान बहन भाई, वो ये कहते हैं कि जिस कुरान में तुम हमें बताते हो कि शराब हराम है, उसी कुरान में तो ये भी लिखा हुआ है कि इसमें हमारे लिए नफे की चीजें हैं। और वो तो अभी अभी रिसर्च हुई है इटली में, और उन्होंने कहा है कि जो लोग रेड वाइन पीते हैं उनको दिल की बीमारी नहीं होती है। ये मेरी अपनी सुनी हुई बात है। सो ये तहरीफ है कि पूरा हुक्म जैसे कुरान में रिवील हुआ है, एक दर्जे में कहा गया कि इसमें नुकसान है, दूसरे दर्जे में कहा कि नशे की हालत में नमाज नहीं पढ़नी, और तीसरे दर्जे में कहा गया कि ये मिन अमल शैतान, तो इनसे बचो, फज्तनिबूह, तो इनसे इज्तिनाब करो, ये हुर्मत का हुक्म है। लेकिन वो दो अहकामात इग्नोर करके एक वो हुक्म जो इंसान के नफ्स को खुद भाता है कि इसमें फायदे की चीजें हैं, उस हुक्म को कोट करना, ये कलाम में तहरीफ है। कलाम को एक कुतमान हक में आता है कि आप हक को छुपा रहे हैं और अपने मतलब की बात बयान करके अपना पॉइंट ऑफ व्यू साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये तो कुरान में तो ये भी है कि इसमें फायदे हैं। दूसरी मिसाल, कुरान में जहां पे 4 शादियों का हुक्म है कि तुम इनमें से निकाह कर लो, दो दो, तीन तीन, या चार चार, व रुबा, कि जो तुम्हें भाएं इनमें से, ये हुक्म बयान होता है ना 4 शादियों का। अगर वो पूरी आयत, और इंशाल्लाह वो हम सूरह निसा में पढ़ेंगे, पूरी आयत में ये है कि तुम्हारे पास यतीम लड़कियां हैं और बेवाएं हैं, और इनमें से जो तुम्हें मनताबलकुम, जो तुम्हें पसंद आए, जो मुनासिब हों, तो दो दो, तीन तीन और चार चार से निकाह कर लो। और उसके बाद भी तरगीब बेवाओं से निकाह करने को दी गई है। वो हिस्सा कोई भी नहीं बयान करता। एक ही आयत में ये हुक्म एम्बेडेड है, और उस आयत का जो महल वकू है, जो शान नुजूल है, उस आयत में जो बाकी जुजियात हैं, वो कोई नहीं बयान करता। ये अल्लाह के कलाम में तहरीफ है। इसके बाद हमारे यहाँ एक ऐसा अकीदा है, और हमारे ऐसे बहन भाई हैं दीन में जो कलमा गो हैं, जो ये कहते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात एक नूर थी, और वो इसका हवाला कुरान से देते हैं। हालांकि कुरान में साबित शुदा है तफसीर में, और उसकी डिटेल में मैं अभी वक्त के उसमें नहीं जाती, कि नूर अल्लाह ताला की हिदायत को कहा गया है, नूर किसी इंसान को नहीं कहा गया। लेकिन उस उस कलाम को बयान करते हुए वो ये कहते हैं कि देखो, यहाँ पे एक किताब का जिक्र है और उसके साथ एक नूर का जिक्र है, और ये नूर जो है, ये पैगंबर है जो वो किताब ला रहा है। सो ये मैंने आपको कुछ मिसालें दी हैं। कुरान की आयत के आफाकी मतलब हैं, उनके ऐसे मतलब हैं कि अगर आप सब्जेक्ट वाइज उनको देखें कि हिस्ट्री में क्या मतलब है, और साइकोलॉजी में क्या मतलब है, और पॉलिटिक्स में क्या मतलब है, और सोशियोलॉजी में क्या मतलब है, तो हर हर आयत के अनगिनत मतलब निकलते हैं। सो इसलिए जो लोग, जिनके बात है कि दिल में बीमारी होती है, दिल में कीड़ा होता है, क्योंकि बात यह है कि वो उसमें तहरीफ करते हैं मिन बाद मा अक़लू हो, बाद इसके कि वो इसको समझ लेते हैं, वहुम यालमून, और वो तो इल्म रखते हैं, वो जानते हैं। व इज़ा लकुल लज़ीना आमनू, और जब वो मुलाकी होते हैं, मुलाकात करते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए, कालू, ये कहते हैं, आमन्ना, हम ईमान लाए। बिल्कुल ऐसी आयत पहले गुजर चुकी है, व इज़ा खला इला शयातीनिहिम, वो वाली आयत पहले गुजर चुकी है, ये दूसरी है। और ये, क्योंकि मैंने आपको कहा कि ये आलिमों की बात हो रही है, इसलिए ये बहुत खतरनाक है कि एक दीन के आलिम जब करप्ट हो जाते हैं तो फिर उसके साथ अल्लाह ताला का क्या सलूक होता है। व इज़ा खला बादहुम इला बादिन, और जब खला अकेले होते हैं, खाली, बाज इनमें से बाजों के साथ, कालू, ये कहते हैं, अतुहद्दिसूनहुम, आ क्या, ता तुम, हादासा, बयान करते हो, हदीस बयान करते हो, बात बयान करते हो, नहुम, उनके लिए, क्या तुम वो बात बयान करते हो उनके लिए, बिमा फतहल्लाहु, जो फतह, खोला अल्लाह ने, जाहिर किया, अल्लाह ने, अलैकुम, तुम पर। ये कौन सा तर्ज अमल है? दीन के ठेकेदार, ये तो सिर्फ हमें पता है,
صرف ہم نے کتاب پڑھی ہوئی ہے. اگر آپ اس طرح کتاب نہیں سمجھ سکتے جیسے ہم نے سمجھی ہوئی ہے، کیونکہ ہمارے پاس تو 12 علوم ہے اور ہمارے پاس تو 22 علوم ہے، اور ہم نے تو فلاں مدرسے سے اور فلاں جگہ سے سند لی ہوئی ہے. آپ کے پاس کیا ہے؟ آپ اسے نہیں سمجھ سکتے، اور آپ اس کو لے کے ہمارے ساتھ بحث بھی نہیں کر سکتے. آپ اس قابل ہی نہیں ہیں. بلکہ ایک انتہائی حد تو میں نے یہ سنی تھی کہ خواتین کو قرآن یاد بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ وہ حافظہ بن جاتی ہیں، لیکن وہ ایک ہفتہ، مہینے میں ایک ہفتہ وہ حائضہ ہوتی ہیں، وہ ناپاک ہوتی ہیں. سو دین کے ٹھیکیدار دین کے سب سے بڑے دشمن ہیں. اتحدثونہم بما فتح اللہ علیکم لیحاجوکم، تاکہ وہ حجت لائیں تم پر، تاکہ وہ بحثیں کریں تم سے، بہی عند ربکم، ان کے ذریعے تمہارے رب کے سامنے. یعنی تم تو اللہ کے سامنے ایسی باتیں کرنے کا سوچ رہے ہو جن سے تمہیں چھٹی مل جائے گی، اور یہ باتیں تمہیں نہیں کیوں سکھا رہے ہو؟ یہ تو وہ لوگ نہیں ہیں جنہیں اللہ کے سامنے چھٹی ملنے والی ہے. افلا تعقلون، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ اولا یعلمون، دیکھیں یہاں علم کا استعمال بار بار آ رہا ہے. یہ اہل علم کا ذکر ہے، یہ دین کے عالموں کا ذکر ہے. اولا یعلمون، کیا وہ نہیں جانتے؟ ان اللہ، یہ کہ اللہ، یعلم، وہ جانتا ہے، ما یسرون، جو وہ چھپاتے ہیں، وما یعلنون، اور جو وہ ظاہر کرتے ہیں. ومنہم امیون، اور ان میں ان پڑھ ہیں، امی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لقب بھی تھا نا امی، ایسا جو ام سے، ماں سے آیا ہے، جیسا ابھی ابھی ماں کے پیٹ سے آیا ہے. سو امی اس کو کہتے ہیں، عرب ان کو امی کہتے تھے جو ان پڑھ ہوتے تھے، illiterate، نہ لکھ سکتے تھے اور نہ پڑھ سکتے تھے. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ، اس کا مطلب ہے، یہ دلیل ہے کہ اس سے پہلے جو ذکر تھا وہ اہل علم کا تھا. اب ان کا ذکر ہے جو اہل علم نہیں ہے. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ، اور ہاں ان میں ایسے بھی ہیں جو اہل علم نہیں ہیں، لا يعلمون الکتاب، وہ علم نہیں رکھتے کتاب کا، الا، مگر، امانیہ، ان کی آرزویں. وَإِنْهُمْ، اور نہیں ہے وہ، الا یظنون، مگر گمان کرتے ہیں، گمان سے کام لیتے ہیں. تو دو قسم کے لوگ بیان ہوئے، دو قسم کے طرز عمل اللہ کے کلام کے ساتھ بیان ہوئے. پہلا طرز عمل یہ، بلکہ 3 طرز عمل بیان ہوئے ہیں. پہلا یہ ہے کہ وہ کتاب میں تحریف کرتے ہیں، اپنی نفس کی بات پوری کرنے کے لیے وہ اللہ کے احکامات میں تحریفیں کرتے ہیں اور انہیں بدل کے لوگوں کو سمجھاتے ہیں، چاہے وہ اس کا ترجمہ ہو، چاہے وہ اس کی انٹرپریٹیشن ہو، چاہے وہ اس کی امپلیمنٹیشن ہو. 3 قسم کے میں نے آپ کو تحریفیں پڑھائیں. ڈائریکٹ ترجمے میں تحریف کرنا، ایک چیز کے متن کو ایسے بدلنا کہ وہ آپ کے مطلب پورا کر رہی ہو، یا ایکچولی اس کی انٹرپریٹیشن ایسے کر کے بتانا اور اس کو ایسے ایکسٹراپولیٹ کرنا، ایسے امپلیمنٹ کرنا کہ آپ کے مرضی کی بات پوری ہو رہی ہو. پہلا ایٹیٹیوڈ. دوسرا ایٹیٹیوڈ یہ تھا کہ دین کے ٹھیکیدار بنا لینا، جبکہ دین عالمگیر دین ہے، پوری دنیا، پوری انسانیت کے لیے آیا ہے. نہیں، اس کے ٹھیکیدار کہ جی اس کے اسپیشلسٹ ہیں، اور صرف یہی آپ کو یہ دین سکھا سکتے ہیں، ان کے علاوہ آپ کو خود بھی کوئی حق نہیں ہے یہ دین سیکھنے کا. یہ دوسرا طرز عمل ہے. اور تیسرا طرز عمل جو یہاں پہ امیوں کا بتایا جا رہا ہے کہ اچھا وہ تو اہل علم تھے، وہ تو ٹھیک ہے جی، انہوں نے، اب یہ اہل علم کس کو بیوقوف بناتے ہیں؟ اس قسم کے عالم، یہ 2 نمبر عالم جو ہیں دین کے، یہ کس کو بیوقوف بناتے ہیں؟ امیوں کو. ان کو جو خود پڑھ نہیں سکتے، جو خود illiterate ہوتے ہیں. مسئلہ کیا بنتا ہے؟ وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ، اور ان میں ایسے ہیں جن کو کتاب کا کوئی علم نہیں ہے، بلکہ اب آج کل تو بدقسمتی سے وہ بابا جی اور پیر اور گدی نشین بھی بن کے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ کسی کتاب کا علم نہیں رکھتے، الا امانیہ، مگر ان کی اپنی من چاہی آرزویں، اور یہ گمان سے کام لیتے ہیں. ان کو جب دین کے ٹھیکیدار کہتے ہیں کہ آپ اس بہشتی دروازے کے نیچے سے گزریں تو آپ جنت میں چلے جائیں گے، ان کو جب دین کے ٹھیکیدار کہتے ہیں کہ آپ یہاں پہ جی ہمیں یہ میرا گھر بنا کے دیں آپ کو میری خانقاہ میں، تو آپ کو میں جنت میں گھر کی بشارت دیتا ہوں،
میں آپ کے لیے دعا کروں گا، آپ ایک ہاتھ میرے ہاتھ پہ رکھیں اور آپ کا اگلا جو ہے قدم وہ جنت میں ہوگا، آپ ہماری بیعت کریں۔ یہ امانی ہے، نہ قرآن میں دلیل ہے، نہ قرآن میں کوئی سپورٹ ہے، نہ سنت سے کوئی مثال ہے، نہ کوئی تبع تابعین سے روایت ہے، لیکن یہ کام کریں اور یہ بہت اچھا کام ہے اور یہ آپ کو جنت میں لے جائے گا۔ تو یہ گمان ہے ان کے۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ فویل للذین، بس تباہی ہے ان کے لیے، یکتبون الکتاب، جو لکھتے ہیں کتاب کو، بے ایدیہم، اپنے ہاتھوں سے، ثم یقولون، پھر وہ کہتے ہیں، ھذا من عند اللہ، یہ اللہ کے پاس سے ہے، لیشتروا بہ، تاکہ وہ لے لیں اس کے بدلے میں، لیشتروا، شرایا، بہ، اس کے بدلے میں، ثمنن قلیلا، ثمنن ایک قیمت، ایک بدلہ، قلیلا چھوٹا سا۔ اگر یہ اللہ کی کتاب میں تحریف کر کے تاج محل بھی لے لیں، اور اگر یہ اللہ کی کتاب میں تحریف کر کے پوری دنیا کے خزانے بھی لے لیں، آخرت کے مقابلے میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یقیناً وہ قیمت چھوٹی ہے۔ فویل لہم، بس تباہی ہے ان کے لیے، اور ویل تباہی کو کہتے ہیں، بدبختی کو کہتے ہیں، اور ویل جہنم کی ایک وادی کا نام ہے، جس کے بارے میں روایات میں یہ ہے کہ اس میں جب جس کو ڈالا جائے گا تو وہ 70 سال صرف اس میں چلتا رہے گا کہ وہ اس کی تہ تک پہنچ جائے۔ استغفر اللہ، 70 سال بھی مبالغے کا صیغہ ہے، یعنی جب بہت لمبا وقت ہوتا ہے تو عرب کہتے ہیں 70 سال، یعنی اٹس اے بلیک ہول پروبیبلی۔ فویل لہم، بس تباہی ہے ان کے لیے، مما، اس میں سے جو کتبت لکھ لیا، ایدیہم، ان کے ہاتھوں نے، وویل لہم، اور تباہی ہے ان کے لیے، مما یکسبون، اس سے جو وہ کماتے ہیں۔ ہم؟ وقالو، اور ایک اور بدعقیدگی، ساری بدعقیدگی آج پڑھائی جا رہی ہے۔ وقالو، اور انہوں نے کہا، لن تمسنا النار، ہرگز نہیں، تمسنا، مسا، چھوئے گی ہمیں، النار، وہ آگ، جہنم، الا، مگر، ایام معدودہ، مگر گنتی کے چند دن۔ انہوں نے کہا ہرگز نہیں چھوئے گی، یہ فیوچر ٹینس کے لیے بھی آتا ہے، ہرگز نہیں ہوگا، تمسن النار، کہ ہمیں چھو لے وہ آگ، الا، مگر، ایام معدودہ۔ بڑی خوفناک بات ہے یہ۔ سب سے پہلے، سب سے پرانا ریلیجن دنیا میں لوگ کہتے ہیں ہندو مت ہے، شاید ہو ہندو مت ہو۔ ہندو کیا کہتے ہیں کہ جی جب ہم فوت ہو جاتے ہیں تو ہماری آتما ہمارے جسم سے نکل جاتی ہے، اور پھر وہ ایک ایسی جگہ پہ رکھی جاتی ہے جو بہت بری جگہ ہے، بڑی خوفناک جگہ ہے، اور اس کو نرک کہتے ہیں۔ تو ہماری آتما پہلے تو نرک میں جاتی ہے، اور نرک جہنم ہے، اور وہاں پہ جو دنیا میں اس نے غلطیاں کی ہوتی ہیں وغیرہ وغیرہ، اور کوتاہیاں اور گناہ کیے ہوتے ہیں، اس کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے، اس کو سزا ملتی ہے، اور 40 دن جو ہیں یہ نرک میں گزارتی ہے، 40 ان کا ایک نمبر ہے، اور 40 دن کے بعد پھر یہ سورگ باشی ہو جاتی ہے، یہ جنت میں چلی جاتی ہے۔ اور وہ 40 دن بھی کم کیے جا سکتے ہیں، اگر آپ اس کو دیسی گھی میں جلائیں، اگر آپ اس کو سان کی لکڑی میں جلائیں، اگر اس کا وہ جو وہاں پہ پنڈت ہے، اگر آپ اس کو یہ دے دیں اور وہ دے دیں اور وہ دے دیں، اور آپ اس مندر میں ایسے ایسے چڑھاوے چڑھائیں، تو پھر وہ آتما جو ہے وہ جلدی سورگ واسی ہو جائے گی، اس کو نرک میں نہیں جانا پڑے گا۔ 40 دن یاد رکھیں۔ یہود کہتے ہیں کہ ہم نے صحرائے سینا میں 40 دن بچڑے کی عبادت کی تھی، ابھی یہ لیسن گزرا ہے آپ کا، تو 40 دن ہم نے عجل کی وہاں پہ عبادت کی تھی، اور ہم نے شرک کیا تھا، تو جب ہم مرتے ہیں تو 40 دن ہمیں عذاب ہوتا ہے اس شرک کے لیے جو ہم نے کیا۔ واللہ عالم کتنے لوگوں نے کیا اور کتنے لوگ پھر ان کو سزا ملتی رہے گی، لیکن 40 دن ہم نے یہ شرک کیا تھا، تو ہم 40 دن جہنم میں ڈبوئے جاتے ہیں، اور اس کے بعد ہم جنت میں چلے جاتے ہیں، کیونکہ ہم تو اللہ کے پیارے ہیں، ہم تو اللہ کے بیٹے ہیں۔ یہ یہود کا عقیدہ ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم میں سے کتنے لوگ 40ویں مناتے ہیں؟
کتنے لوگ 40 پہ جا کے چاول کھا چکے ہیں، ہم خود اس میں شامل ہیں۔ 40واں یہاں سے آیا ہے، یہ ایام معدودہ جو ہے یہ 40واں ہے۔ آج کے بعد قرآن سمجھنے کے بعد 40ویں پہ جانے سے پہلے بہت دفعہ سوچا کریں کہ یہ روایت کہاں سے آئی ہے۔ کیوں؟ اللہ کہتا ہے قل، فرما دیجئے، اتخذتم عند اللہ عہدا، کیا تم نے اللہ کے پاس سے کوئی وعدہ لے لیا ہے؟ فلن یخلف اللہ، بس ہرگز نہیں کرے گا، یخلفا، خلاف، اللہ عہدہ، اپنے وعدے کے خلاف۔ ام تقولون، یا تم وہ کہتے ہو، علی اللہ، اللہ پر، ما لا تعلمون، جو تم علم نہیں رکھتے۔ ایگزیکٹلی یہی بات ہے نا، اللہ سے کوئی وعدہ تو ہم نے نہیں لیا ہوا، ہمیں نہیں پتا اللہ نے کہاں ہم سے وعدہ کیا ہے کہ تم ایام معدودہ کے لیے ڈبوئے جاؤ گے۔ کہیں پہ قرآن میں یہ نہیں ہے، کہیں پہ قرآن میں یہ نہیں ہے کہ تم نے کلمہ پڑھا ہوا ہے تم تو وہاں جا ہی نہیں سکتے، تم تو جہنم دیکھو گے ہی نہیں، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ ہم بھی یہی کہتے ہیں نا، صرف کلمہ گو جنت میں جائیں گے، کسی دھوکے میں نہ رہے۔ بلا، کیوں نہیں؟ من کسب سیئہ، من، جو، کسبا، کمایا اس نے، سیئہ، برائیاں، وَأَحَاطَتْ، اور گھیر لیا اس کو، بہی، اس کو، خطیئتہ، خطا، گناہ، غلطی، خطا، خطیئتہ، اس کی خطاؤں نے، فَأُولَئِکَ، بس یہی وہ لوگ ہیں، اصحاب النار، جو آگ والے ہیں، ہم فیہا خالدون، یہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ جس نے من کسب سیئہ، ایک تو اس نے گناہ کیا، وہ احاطت بہ خطیئتہ، اور گھیر لیا اس کو اس کی خطاؤں نے۔ ایک تو اس نے گناہ کیا، پھر وہ اس پہ اکڑ گیا کہ نہیں جی میں تو اللہ کا بہت پیارا ہوں، اور میں نے تو فلاں بیعت کی ہوئی ہے، اور میں نے تو فلاں جگہ پہ چاندی کا دروازہ لگوایا ہوا ہے، اور میں نے تو وہاں پہ دیگ چڑھائی بھی ہے، اور مجھے کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اس کو اس کی خطاؤں نے گھیر لیا، ایک خطا کر کے اس نے توبہ نہیں کی، وہ اس پہ اڑ گیا، اس پہ جم گیا، اور خطا کے اوپر اس نے خطا کی۔ فَأُولَئِکَ أَصْحَابُ النَّارِ، کوئی ایکسیپشن نہیں ہے، نہ یہود کا نام ہے، نہ نصارہ کا نام ہے، نہ مسلمانوں کا، نہ ہندوؤں کا، نہ مشرکوں کا۔ جس نے گناہ کیا، جس نے برائی کی، اور اس کو اس کی برائیوں نے گھیر لیا، وہ اس میں سے نکل نہیں سکا، فَأُولَئِکَ أَصْحَابُ النَّارِ، تو یہی آگ کے ساتھی ہیں، ہم فیہا خالدون، اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ والذین آمنوا، اور ہاں جو لوگ ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور انہوں نے نیک عمل کیے، اولئک، یہی وہ لوگ ہیں، اصحاب الجنہ، جو جنت کے ساتھی ہیں، ہم فیہا خالدون، ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ وَإِذْ أَخَذْنَا، اور جب ہم نے لیا، میثاقا، ایک پکا وعدہ، بنی اسرائیل سے، لا تعبدون الا اللہ، پہلا وعدہ شرک نہیں کرنا، وبالوالدین احسانا، قرآن میں جگہ جگہ آپ دیکھیں گے کہ توحید کے ساتھ والدین کا ذکر ہے۔ ایک اللہ ہے، اور اس اللہ نے ایک ہی سیٹ آف پیرنٹس ہمیں دیا ہوا ہے، اور جس طرح اللہ کی اطاعت ہم پہ فرض ہے، وہ سیٹ آف پیرنٹس جو ہمیں اس دنیا میں لائے ہیں، ان کے ساتھ ہم نے احسان کرنا ہے۔ احسان بہترین سلوک، برابر کا سلوک نہیں ہے، یہ بدلہ نہیں ہے، حسن سلوک، بہترین سلوک۔ وبالوالدین احسانا وذی القربیٰ، اور قرابت داروں پر، یہ خون کے رشتہ دار ہیں، اور پھر ان کے بعد اور رشتہ دار ہیں، والیتامى، اور جو رشتہ دار نہیں ہیں ان میں سے یتیم کا پہلا حق ہے، والمساکین، اور مسکین، وقولو، اور کہو۔ اب یہ ایک عمومی، ابھی تو اسپیسیفک حکم ہے نا کہ لا تعبدون الا اللہ، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، وبالوالدین احسانا، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، اور رشتہ داروں کے ساتھ، اور یتیموں کے ساتھ، اور مسکینوں کے ساتھ، وقولو، اور تم کہنا، تم کہو، للناس حسنا، سب لوگوں سے اچھی بات، بری بات نہیں کرنی۔ ڈاکٹر ملک غلام مرتضیٰ کو اللہ غریق رحمت کرے، وہ یہ کہتے تھے کہ اخلاقیات کی پوری تعلیم اس ایک آیت کے ایک چھوٹے سے حصے میں ہے، وقولوا للناس حسنا،
जो आप बोल रहे हैं ये हमारा एक्सप्रेशन है ना, ये दिखाता है कि अंदर क्या है। जब वो बेहतरीन होगा तो पूरे का पूरा इंसान बेहतरीन होगा। बुरी बात नहीं करनी, मुंह से बुरी बात नहीं निकालनी। वो अकीमुस्सलात, इखलाकियात सिखा के और मामलात सिखा के अल्लाह हुक्म देता है वह अकीमुस्सलात। तभी तुम इस काबिल होगे कि तुम नमाज कायम करो। वह आतुज ज़कात, और माल में पाकीज़गी लाओ। सुम्मा तवल्लई तुम, इतने चंद अहकामात थे। सुम्मा तवल्लई तुम, फिर तुम फिर गए। इल्ला कलीलम मिनकुम, मगर बड़े थोड़े तुम में से। वह अंतुम मोरिदून, और तुम थे ही फिरने वाले। वइज़ अखज़ना मीसाक़कुम, और जब हमने तुमसे वो पक्का वादा लिया था। अब ये इससे पहले भी मीसाक आया है कि कोहे तूर हमने तुम्हारे सर पे मुअल्लक किया, और फिर तो हमने फिर भी तुम्हें माफ कर दिया। यहाँ पे बनी इसराइल को मीसाक़कुम, तुमसे हमने पक्का वादा क्या लिया था। ला तस्फिकून दिमाअकुम, इसकी भी बड़ी एक दिल दहला देने वाली मिसाल मैं आपको दूंगी। ला तस्फिकून दिमाअकुम, फरिश्तों ने कहा था ना, यस्फिकुद दिमा, तू जमीन में इसे भेज रहा है इस आदम को कि ये वहां सफाकी से खून, युफसिदून मुफसिद युफसिदून फिल अर्द व यस्फिकुद दिमा, कि ये सफाकी से, जुल्म से, दिमाअकुम, तुम्हारे खून। तो हमने तुमसे पक्का वादा लिया था कि तुमने खून नहीं बहाना अपनों के। वला तुखरिजूना, और ना ही तुमने निकालना है अनफुसकुम, अपनों को, अपनी कौम को, मिन दियारिकुम, तुम्हारी बस्तियों से। सुम्मा अकररतुम, फिर तुमने इकरार किया था। वह अंतुम तशहदून, और तुम गवाह हो। अल्लाह ने एक हुक्म दिया, कौम का ख्याल रखना है, भाईचारे का, भाईबंदी का, इसका ध्यान रखना है, रिश्तों का एहतराम करना है, एक दूसरे का खून नहीं बहाना, जुल्म नहीं करना, और ना ही बेघर करना है अपनों को। ठीक है जी। अब ये तो बनी इसराइल को कहा जा रहा है, और बनी इसराइल जो कुछ कर रहा है दुनिया में, मुझे आपको कुछ बताने की जरूरत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, जो यहाँ सुन रहे हैं और जो यूट्यूब पे सुनेंगे, सबको पता है कि क्या कर रहे हैं हम। हम्म? सुम्मा अंतुम हाउलाए, फिर तुम वो लोग हो, तख्तुलूना अनफुसकुम, तुम मारते हो अपनों को, व तुखरिजूना, और तुम निकालते हो फरीक़म मिनकुम, एक फरीक को, मिन दियारिहिम, एक फरीक को तुम में से, उनके घरों से। तज़ाहरून, तुम चढ़ाइयाँ करते हो, अलैहिम, उन पर, बिल इस्म, गुनाह के साथ, वल उद्वान, और ज्यादती के साथ, अदी करते हुए। वहीं यातूकुम उसारा, और अगर वो तुम्हारे पास कैदी बनकर आए, तो फादूहum, तो तुम बदले देकर उन्हें छुड़ाते हो, फिदिये देते हो उनके। वह हुआ मुहर्रमुन अलैकुम, हालांकि हराम था तुम पर, इखराजुहुम, उनका निकालना। इसकी कोई मिसाल बनी इसराइल के अलावा आपको मालूम है? जब एक मुल्क की अपनी फौज अपने मुल्क में जाकर चढ़ाइयाँ करती है, बस्तियां उजाड़ती है, लोगों को उनके घरों से निकाल के कहती है कि ये घर हमें चाहिए, यहाँ हमने दफ्तर बनाना है, और फिर वहां से लोगों को गिरफ्तार करते हैं कि ये दहशतगर्द हैं, या फिर वहां पे इतनी बमबारियां करते हैं अपने ही मुल्क में और अपने ही लोगों पर, कि लोगों को वहां से निकलने का हुक्म दिया जाता है, अपने घर छोड़ दो, बेघर हो जाओ। वो पहाड़ों के बासी नीचे मैदानों में तपती हुई गर्मियों में आते हैं, इस हालत में कि उनके पास पहनने के लिए पतले कपड़े नहीं होते, क्योंकि वो पतले कपड़े जानते नहीं है। और वो नीचे मैदानों में आके खेमों में और खेमा बस्तियों में और टेंटों में वहां पर रहते हैं, क्योंकि इनके घर ऊपर वहां पे पहाड़ों में उजाड़े जा रहे हैं और उन पे बमबारियां हो रही हैं, और अपने ही मुल्क के मुहाफिज ये कर रहे हैं। और फिर जब ये नीचे आते हैं तो हर खानदान को 1,000 रुपए और 2-2 हज़ार रुपए दिए जाते हैं, कि ये हम आपकी मदद कर रहे हैं, और आप मुसाफिर हैं, और आप बेघर हैं, और आप आईडीपीज हैं, इंटरनली डिस्प्लेस्ड पीपल। बहुत दुख की बात है कि ये लफ्ज, ये टर्म एक मुसलमान मुल्क में बनाई गई है। हालांकि तुम पे हराम था उनको उनके घरों से निकालना, तुम उन्हें फिदिये देते हो और फिर भूलते हो कि तुम कोई बहुत अजीम काम कर रहे हो।
अफतुमिनून बिबादिल किताब, क्या तुम किताब के किसी हिस्से पे ईमान लाते हो, वतकफुरून बिबाद, और बाज का इनकार कर देते हो, पार्शल ईमान। फमा जजा, तो क्या सजा है, मैं यफ़अलु ज़ालिक, जो ऐसा काम करे, मिनकुम, तुम में से, इल्ला, मगर, देखें जिस कौम ने आईडीपीज बनाए हैं आज उसका हाल देखें, खिज़युन, गंदगी और रुसवाई, फिल हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी में, आखिरत का इंतजार नहीं, इतना बड़ा गुनाह है ये, किसी के अपने अपने कबीले के ऊपर जुल्म करना, खून बहाना, तबाही करना, घर उजाड़ना और लोगों को बेघर करना, इतना बड़ा गुनाह है ये। इल्ला खिज़युन फिल हयात दुनिया, नजासत, गंदगी और रुसवाई इस दुनिया की जिंदगी में। वयोमल क़ियामती, और क़यामत के दिन, युरद्दूना, वो रद्द किए जाएंगे, फेंके जाएंगे, लौटाए जाएंगे, इल्ला इला अशद्दिल अज़ाब, इससे ज्यादा शदीद अजाब में। वमल्लाहु बिगाफिल, अल्लाह गाफिल नहीं है, अम्मा तामलून, वो जो तुम अमल करते हो। उलाइका लजीना, ये वो लोग हैं, अश्तरबुल हयात दुनिया, जिन्होंने खरीद ली है, अल हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी, बिल आखिरा, आखिरत के बदले में, यानी इन पे अब मोहर लग गई है कि इनका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। फला युखफ्फफु अन्हुमुल अज़ाब, तो हल्का नहीं, खफीफ, खफ्फा, हल्का करना, फला युखफ्फफु अन्हुमुल अज़ाब, तो खफीफ नहीं किया जाएगा, हल्का नहीं किया जाएगा इन पर से अजाब, वला हुम युनसरून, और ना ही ये मदद किए जाएंगे। अल्लाह ताला हमें ये सारे तर्ज़े अमल, इनकार के ये तरीके, अल्लाह के हुक्म को तोड़ने मोड़ने के और अपने नफ्स की बात मानने के ये तरीके, और अल्लाह ताला की नाफरमानी करने के इन तरीकों से अल्लाह हम सबको बचा ले। अल्लाह हमारी कौम को, हमारी उम्मत को इससे बचा ले। अल्लाह हम सबको कुरान समझ के उस पे अमल करने वाला और उसको आगे पहुंचाने वाला अहलुल कुरान बना दे। आमीन सुम आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।